মন্দিরে পুজো করি, ঠিক আছে? তো আপনারা যে মক্কা শরীফ বলে, ওখানে যে আপনারা যে নামাজ পড়েন ইটের মধ্যে, আপনারা ওখানে পড়ে আপনাদের নামাজ পড়ে কি উপকার হয়? इनका सवाल है कि जिस तरह से हम बुत परस्ती करते हैं, आप भी मक्का शरीफ में ईंटों की दीवार की बुत परस्ती ही तो करते हैं। बहन ने बहुत आम सवाल पूछा है कि आप जब बोलते हैं इस्लाम में बुत परस्ती हराम है, तो आप मक्का में जब जाते हैं, मक्का में भी आप संग अस्वद काले पत्थर को या ईंट को पूजा करते हैं, तो क्या फ़र्क है? सवाल अच्छा है, आम है। इसका जवाब है कि इस्लाम में कोई भी काबा की इबादत नहीं करता, ना संग अस्वद की करता है। काबा हमारे लिए किबला है, एक दिशा है। हम जब नमाज पढ़ते हैं, हम मानते हैं इन कांग्रीगेशन, जमात में। अगर यहाँ नमाज पढ़ने का है तो कोई कहेगा दक्षिण की तरफ देखो, कोई कहेगा शिमाल की तरफ, कोई कहेगा पूरब, कोई कहेगा पश्चिम, किस तरफ देखे? तो इस्लाम में जमात के लिए हम देखते हैं काबा की तरफ। कुरान की आयत है सूरह बकरा की सूरह नंबर 2 आयत नंबर 144 में कि जहाँ भी नमाज पढ़ो किबला की तरफ, किबला है काबा। और आप अगर नॉर्थ में रह रहे तो आप साउथ की तरफ देख के नमाज पढ़िए, साउथ में रह रहे तो नॉर्थ की तरफ, ईस्ट में तो वेस्ट में, वेस्ट की तरफ रहते तो ईस्ट में। काबा की तरफ दिशा है सिर्फ। और सबसे पहले मुसलमानों ने वर्ल्ड मैप बनाए थे अल-इद्रूसी इन 1154। उस वक्त जब मुसलमानों ने वर्ल्ड मैप बनाई तो साउथ पोल ऊपर था, नॉर्थ पोल नीचे, काबा बीच में था। उसके बाद वेस्टर्न कार्टोग्राफर्स आए, मगरबी कार्टोग्राफर्स आए, मैप को उल्टा किया, नॉर्थ पोल टॉप, साउथ पोल डाउन। उसके बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह काबा बीच में है। हम जब मक्का जाते हैं उम्रा या हज के दौरान तवाफ करते हैं, सर्कमएम्बुलेशन राउंड द काबा, काबा के गोल घूमते हैं, क्योंकि वो अल्लाह का हुक्म है, हमारे रसूल का हुक्म है। और एक वजह मेरे दिमाग में आती है कि हर दायरे का, हर सर्कल का एक ही सेंटर है, उसके मानी अल्लाह एक है, खुदा एक है। और दूसरे खलीफा का कहना है, हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का, सही बुखारी की हदीस है, जिल्द नंबर 2 किताबुल हज, बाब नंबर 56 56, हदीस नंबर 675 675। इस हदीस में हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैं इस काले पत्थर को चूम रहा हूं क्योंकि मैंने मेरे रसूल को चूमते देखा, वरना ये काला पत्थर ना मुझे कोई नुकसान पहुंचा सकता है ना कोई फायदा। ये कहना कि काला पत्थर ना नुकसान पहुंचा सकता है ना फायदा, ये सबूत है कि हम बुत परस्ती करते ही नहीं। उसके अलावा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा काबा पे चढ़ के आजान देते थे। कोई भी बुत परस्ती करने वाला जिस बुत की वो पूजा करता है उस बुत पे चढ़ेगा? बिल्कुल नहीं। तो ये सबूत है कि कभी भी मुसलमान काबा को पूछते नहीं। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। आखिरी राउंड माइक नंबर 1 से गैर मुस्लिम। Assalamu alaikum. My name is Romin Das from Kolkata. I'm an export executive. My question to Dr. Mr. Zakir Naik. The follower of Al-Hadith says, in Islam there are only 2 festivals, that is Eid al-Fitr, Eid, and Eid al-Adha, Bakrid, and there are no other festival in Islam. Is it correct? Please explain. And my second question is, in Islam, giving and taking interest or any kind of involvement with interest is sin. I mean, in Arabic it is called haram. Now, is it possible for any Muslim to survive without involvement in interest in the present world? भाई साहब का 2 सवाल है। पहले सवाल क्या कि अहले हदीस कहते हैं कि इस्लाम में सिर्फ 2 ही फेस्टिवल है, 2 ही त्यौहार है, ईद उल फितर, रमज़ान ईद, और ईद उल अदा, बकरीद। क्या सही है? कुरान और हदीस की रोशनी में सिर्फ 2 ही त्यौहार है, 2 ईदें नहीं बोल सकते। एक है ईद उल फितर जो रमज़ान महीने के बाद आती है, नया चांद दिखने के बाद। उसी तरीके से ईद उल अदा चांद दिखने के 10वें तारीख को आती है। ये 2 ही त्यौहार है। उसके बाद जितने भी त्यौहार है वो कल्चरल है, डिपेंडिंग अपॉन द कंट्री एंड द एरिया। बट इस्लाम में कुरान हदीस की रोशनी में सिर्फ 2 त्यौहार है। आपका दूसरा सवाल कि इस्लाम में इंटरेस्ट, रिबा, लेना देना हराम है
اور اگر حرام میں تو آج کی دنیا میں ایک انسان کیسے رہ سکتا ہے, کیسے جی سکتا ہے. قرآن میں تقریباً 8 جگہ ذکر آتا ہے ربا کا, اور کئی جگہ کہا گیا حرام ہے, اور خصوصاً سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 278 اور 279 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ if you give up not your demands of riba, take notice of a vow from Allah and His Rasul. اگر آپ ربا کو نہیں چھوڑیں گے تو اللہ اور رسول آپ کے ساتھ جنگ کریں گے. یعنی ربا لینا حرام ہے. کیوں حرام ہے؟ آپ میری تقریر سنیے. انٹرسٹ فی اکانومی پروملگیٹڈ بائی دی قرآن. آپ کہتے ہیں کہ آج کی تاریخ میں, آج کے معاشرے میں کیا ربا کے بنا انسان جی سکتا ہے؟ میں جی رہا ہوں آپ کے سامنے. میں ربا لیتا بھی نہیں, دیتا بھی نہیں, سخت خلاف ہوں. ارے بھائی آپ بولے انسان کو دنیا میں انٹرسٹ کے بنا لینا پاسبل ہے, میں نہیں لے رہا ہوں. اور الحمدللہ کئی مسلمان نہیں لیتے. میں یہ بھی جانتا ہوں کئی مسلمان لیتے وہ حرام کرتے. ربا لینا اور دینا, taking interest and giving interest is haram. It is one of the biggest sin in Islam. Interest is prohibited, riba is haram. For more details refer to my video cassette Interest Free Economy promulgated by the Glorious Quran. Hope that answers the question. اگلا سوال مائک نمبر 3 سے غیر مسلم خاتون سوال کریں. السلام علیکم. آئی ایم سشمیتا سین گپتا, ہوم میکر. اسلام میں عورت لوگ تو نماز ادا کر سکتی ہے, مسجد میں کیوں نہیں کر سکتی ہے؟ اگر کرتی ہے تو کولکاتہ میں کیوں نہیں ہے؟ اور عبادت میں کچھ فرق ہے کیا مرد کا اور عورت کا؟ وہ عیدگاہ میں کیوں نہیں جا سکتے؟ بہن کا سوال ہے کہ اسلام میں عورتیں مسجد میں جا کے نماز کیوں نہیں پڑھتی, اور نماز پڑھنے کا طریقہ الگ کیوں ہے, اور عیدگاہ میں کیوں نہیں جاتی. قرآن مجید میں بہن کدھر بھی نہیں لکھا ہے کہ عورت مسجد میں نہیں جا سکتی. وہ ہمارے انڈیا پاکستان میں ہے, اس لیے اسلام کو دیکھنے کے لیے انڈیا کو مت دیکھو, پاکستان کو مت دیکھو, کولکاتہ کو مت دیکھو, قرآن کو دیکھو. کئی حدیث ہے صحیح بخاری میں جلد نمبر 1 آخری حدیث, ڈو ناٹ پریونٹ دا فیمیل سرونٹ فرام گوئنگ ٹو دا ماسک. مطلب مومنہ کو مسجد میں جانے سے مت روکو, اللہ کے رسول فرماتے. آپ پڑھیں گے صحیح بخاری جلد نمبر 1 حدیث نمبر 824, اس میں اللہ کے رسول فرماتے کہ ڈو ناٹ پریونٹ یور وومن ٹو گو ٹو دا ماسک ایون ایٹ نائٹ. اگر رات کو بھی اگر وہ چاہتے کہ مسجد میں جانا چاہتے تو مت روکو. تو مسجد میں عورتیں جا سکتے ہیں. وہ ابھی انڈیا پاکستان میں روکتے, کیوں روکتے ان سے پوچھئے. قرآن و حدیث میں تو لکھا جا سکتے. کلکتہ میں بھی ایک آدھ مسجد ہے کیا نہیں بھائی؟ ہے 2 مسجدیں بھائی صاحب بولتے, 2 مسجدیں. ایڈریس لے لینا بعد میں. 2 مسجدیں ہیں جہاں خواتین جا سکتے. انشاءاللہ کل 4 ہوئیں گی, پرسوں 10 ہوئیں گی, انشاءاللہ سب مسجد میں اختیار ہوئیں گا. ایکول بٹ سیپریٹ فیسلٹی. اور اللہ کے رسول فرماتے اس طریقے سے پڑھیے جس طریقے سے آپ مجھے دیکھتے ہیں. طریقہ یکساں ہے, عورت اور مرد کا پڑھنے کا طریقہ یکساں ہے. آپ کو دوسرا سوال, عیدگاہ میں کیوں نہیں جاتے؟ اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ جب آپ عید نماز کے لیے جاتے ہیں اپنے بیوی کو بھی لے کے جاؤ, بچوں کو بھی لے کے جاؤ. اگر آپ کی بیوی حیض میں ہے پھر بھی لے کے جاؤ. مطلب آپ کی بیوی نماز نہیں پڑھ سکتی ہے, حیض میں ہے, if she is having period, yet take her, بھلے وہ نماز نہیں پڑھے. تو عیدگاہ میں تو جانے کا اسپیشل انسٹرکشن ہے. اگر حیض میں پھر بھی جا سکتے تو یہ غلط فہمی ہے کہ عورت مسجد میں نہیں جانا چاہیے یا عورت عیدگاہ میں نہیں جا سکتے. عیدگاہ میں حیض کے حالت میں بھی جا سکتے, بھلے وہ نماز نہ پڑھے پھر بھی جا سکتی. ہوپ دا آنسر دی کوسچن. اگلا سوال مائک نمبر 1 سے. I'm Dr. Vivek Kumar Tiwari. I'm a dentist by profession. Thank you, Dr. Zakir, for such a nice presentation. آپ نے آج یہاں پہ